जंग बंदी और मुज़ाकरात के बावजूद अमरीका की जारहियत जारी। ईरान पर एक हफ्ते में अमरीका ने दूसरी बार फ़ज़ाई हमला कर दिया। बंदर अब्बास में फ़ौजी तनसीब पर हमला किया गया। ईरान ने जवाब में अमरीकी एयरबेस को निशाना बनाया। पासदारान इनक़िलाब ने खबरदार किया है कि आइंदा भी अगर हमला किया गया तो इसका फैसला कुन रद्द-ए-अमल दिया जाएगा। पार्लियामेंट अवाम से ताल्लुकात को मजबूत बनाए, इख्तलाफात को तकसीम में तब्दील न होने दें। ईरान के सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामेनेई का मुशावरती असम्बली का पहला साल मुकम्मल होने पर पैगाम। कहा, दुश्मन के मुसल्लत करदा जंग, जुल्म और जारहियत के खिलाफ ईरानी कौम डटी हुई है। मैदान जंग में शिकस्त खुर्दा दुश्मन मुआशी दबाव से तोड़ने की कोशिश कर रहा है। ईरानी कौम और हुकूमत इत्तेहाद और यकजहती की मिसाल बने। ईरान एटमी हथियार नहीं रख सकता, इनके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की फिर हर्जा सराई। कहा, अभी डील फाइनल नहीं हुई, अब मुआहिदा होगा या फिर हमें अपना काम मुकम्मल करना होगा। व्हाइट हाउस में गुफ्तगू में एक बार फिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को अजीम शख्सियत करार दिया। ईरान अमेरिका के दबाव में आकर अपनी रेड लाइन से पीछे नहीं हटेगा। ईरानी पार्लियामेंट की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के सरबराह इब्राहिम अजीज़ी का दो टोक ऐलान। कहा, ईरान को यूरेनियम अफसूदगी और इसकी मलकियत का हक हासिल। आबनाए हुर्मुज़ पर ईरान का कब्जा बरकरार रहेगा। आलमी पाबंदियां खत्म करना ईरान का बुनियादी मुतालबा है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इत्तेहादियों को डराने धमकाने से बाज न आए। आबनाए हुर्मुज़ पर ईरान का साथ देने पर ओमान को भी तबाह करने की धमकी दे डाली। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सुल्तनत ओमान को धमकियां। ओमान का बयान नाकाबिले कबूल करार देते हुए शदीद अल्फाज में मजम्मत। कहा, ट्रंप का ये रवैया उनकी जारहाना और धौंस जमाने वाली शख्सियत का हिस्सा है। इस किस्म के बयानात एक बीमार ज़हनियत की अक्कासी करते हैं। आलमी बरादरी इश्तियाल अंगेज बयानात का सख्त नोटिस ले। अमरीका और चीन दोनों से पाकिस्तान के बेहतरीन ताल्लुकात हैं। सिफारतकारी इसी का नाम है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का कहना है, चीन ने हमारी पॉलिसी की तौसीक़ सबके सामने की है। चीन और पाकिस्तान की दोस्ती हमेशा कायम रहने वाली है। हम सब ताकतों से अच्छे ताल्लुकात रखना चाहते हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की सऊदी हमसब शहज़ादा अब्दुल अजीज़ बिन सऊद से मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात और दाखिली सिक्योरिटी के हवाले से तफसीली तबादला ख्याल। खत्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर भी गुफ्तगू। फेडरल कॉन्स्टेबलरी स्पेशल डिप्लोमेटिक प्रोटेक्शन यूनिट के 200 अहलकारों को सऊदी अरब में ट्रेनिंग दी जाएगी। बजट में अवाम पर कम से कम बोझ डालने की कोशिशें की जा रही हैं। हुकूमत महंगाई में कमी के लिए मुसलसल इक़दाम कर रही है। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का बयान। कहा, हुकूमत खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए मुतहर्रिक है। सियासी जमातें तनकीद बराए तनकीद के बजाय मुआशी इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम करें। कश्मीरी अवाम की आज़ादी की जदोजहद हर सूरत और हर कीमत पर जारी रहेगी। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल राठौड़ का चुरीकोट में सेक्टर में दिफाए वतन पर मामूर पाक फौज के जवानों के साथ ईद। गुफ्तगू में कहा, इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं जब मकबूजा कश्मीर में आज़ादी का सूरज तुलू होगा। पूरी कौम को अफ़वाज पाकिस्तान के जज्बा ईसार, जुर्रत और हुब्बुल वतनी पर फ़ख्र है। 28 मई यौम तकबीर पाकिस्तान के नाकाबिले तस्खीर दिफा और कौमी वक़ार की रोशन अलामत। आलमी दबाव, धमकियों और पाबंदियों के बावजूद कौमी सलामती पर जुर्रतमंदाना फैसले ने दुश्मन की बरतरी का गुरूर खाक में मिलाया। कौम यौम तकबीर और ईद उल अज़हा की दोहरी खुशियाँ जोशो खरोश और मिली जज्बे के साथ मना रही है। पाकिस्तान की दिफाई हिकमत अमली खत्ते में अमन और इस्तेहकाम की ज़ामिन। पाकिस्तान जिम्मेदार और अमन पसंद एटमी रियासत जारहाना अज़ाइम नहीं रखता, लेकिन जारहियत का फौरी भरपूर जवाब दिया जाएगा। जदीद जंगों में साइबर वॉरफेयर, AI और ड्रोन्स अहम किरदार अदा करेंगे। सदर, वज़ीर आज़म समेत सियासी क़यादत का 28 मई यौम तकबीर पर दो टोक पैगाम।
مسلح افواج کے سربراہان کی قوم کو 28 مئی یوم تکبیر کی مبارکباد۔ ISPR کے مطابق آج کے دن پاکستان ایٹمی طاقت بن کر ابھرا اور جنوبی ایشیا میں اسٹریٹجک توازن بحال کیا۔ یہ دن علاقائی سالمیت اور قومی وقار کے تحفظ کے لیے غیر متزلزل عزم کی علامت ہے۔ مدبر سیاستدانوں اور انجینئرز کی یہ خدمات سے ایک کامیابی ملی۔ یہ کامیابی پاک افواج اور قوم کی قربانیوں کا ثمر ہے۔ بڑی عید کا دوسرا روز، کل کے میزبان آج کے مہمان، تو کہیں مہمان آ رہے ہیں اور جا رہے ہیں۔ بچوں کی الگ ہی دنیا، کوئی جانوروں کے ساتھ مگن ہے تو کوئی عیدی بٹورنے میں مصروف۔ گھروں میں مزے مزے کے نمکین اور میٹھے پکوانوں کی تیاری بھی جاری۔ شدید گرمی کے باوجود عید الاضحیٰ کی خوشیاں عروج پر۔ پہلے روز قربانی کو، دوسرے روز بچے اور فیملیز بڑی تعداد میں پارکس اور تفریحی مقامات کا رخ کیا، جہاں بچے کھیل کود اور لذیذ کھانوں سے لطف اندوز ہوئے۔ آئس کریم اور ٹھنڈے مشروبات بچوں کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ بچوں کی ہنسی اور کہکہوں نے پارکس کا ماحول مزید خوشگوار بنا دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی خصوصی ہدایت۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر ستھرا پنجاب ٹیم کی شاندار کارکردگی۔ صوبے میں وسیع صفائی آپریشن، ہزاروں ٹن علائشوں کا بروقت ٹھکانے لگانا، سڑکوں، گلیوں، پارکوں اور کھلے مقامات کو پانی سے دھویا گیا۔ علائشوں کی تلفی کے لیے بیگز بھی فراہم کیے گئے۔ شہری صفائی کے بہترین اقدامات پر وزیر اعلیٰ مریم نواز کے شکر گزار۔ اسلام آباد ضلع انتظامیہ کی جانب سے زیرو ویسٹ آپریشن بھرپور انداز میں جاری۔ علائشوں کو گھر سے لے کر خندقوں میں ٹھکانے لگانے تک کامیاب حکمت عملی۔ شہر بھر میں صفائی آپریشن کی ریئل ٹائم مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ عید کے پہلے اور دوسرے روز کے تمام پوائنٹس کو کلیئر کر لیا گیا۔ بڑی عید کی خوشیاں بھی مہنگی ہو گئی۔ سبزیاں اور آٹے کی قیمتوں میں اچانک بڑا اضافہ کر دیا گیا۔ شہری صورتحال سے شدید پریشان۔ پیاز کی قیمت میں 20 روپے، ٹماٹر کی قیمت میں 100 روپے سے زائد کا اضافہ، ادرک اور لہسن کی قیمت میں 200 روپے فی کلو اضافہ کر دیا گیا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ وادی منی میں تکبیر کی صداؤں کی گونج۔ مناسک حج کی ادائیگی حجاج کرام رمی کر رہے ہیں۔ ترجمان وزارت مذہبی امور کے مطابق حج کا فرض طواف زیارت اور واجب سعی کا عمل بھی جاری رہے گا۔ جب پورا پاکستان عید کی خوشیوں میں ڈوب جاتا ہے، ہم سرحدوں پر جاگتے ہیں، وطن کا پرچم لہراتا ہے۔ تم گھروں میں عید مناؤ، ہم محاذوں پہ کھڑے رہیں، تمہاری ہر مسکان کی خاطر ہر خطرے سے لڑتے رہیں۔ یہ دھرتی ماں ہماری ہے، یہ مٹی جان سے پیاری ہے، اس کی حرمت کی خاطر ہم نے ہر سانس بھی واری ہے۔ سبز حلالی پرچم کی قسم، یہ شان نہ جھکنے پائے گی۔ دشمن کی ہر سازش آخر خاک میں ملتی جائے گی۔ ہم پاک فوج کے سپاہی ہیں، عزم ہمارا بلادی ہے۔ عید الاضحیٰ پر لائن آف کنٹرول سے پاک فوج کے افسران اور جوانوں کا قوم کے نام خوبصورت پیغام۔ پوری قوم کو عید الاضحیٰ کی دلی مبارکباد۔ سرحدوں کے محافظوں نے پاکستان کا دفاع ہر قیمت پر یقینی بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ جنگ بندی کے باوجود صہیونی حملے جاری۔ جنوبی لبنان کے رہائشیوں کو مسلسل اسرائیلی حملوں سے انتہائی تباہ کن صورتحال کا سامنا۔ لبنانی شہریوں کی ذہنی حالت انتہائی کربناک۔ سب کچھ تباہ ہو کر رہ گیا، کوئی پرسان حال نہیں، ہر طرف خوف کی فضا۔ غزہ میں اسرائیلی جارحیت، مزید 7 فلسطینی شہید۔ غزہ شہر کے وسطی علاقے میں ایک گھر پر اسرائیلی فضائی حملے میں 15 افراد زخمی بھی ہوئے۔ اسرائیلی جنگی طیارے نے شہر کے مرکزی علاقے میں میونسپل پارک کے قریب عمر المختار اسٹریٹ پر واقع الاسا ٹاور کی طرف ایک گھر کو نشانہ بنایا، 2 میزائل داغے۔ اور کرکٹ، ویسٹ انڈیز نے پاکستان کے خلاف ٹیسٹ سیریز کے شیڈیول کا اعلان کر دیا۔ پاکستان کرکٹ ٹیم 2 ٹیسٹ کے لیے جولائی میں ویسٹ انڈیز کا دورہ کرے گی۔ پہلا میچ 25 سے 19 جولائی تک کھیلا جائے گا، دوسرا ٹیسٹ 2 سے 6 اگست تک ہوگا۔